नंबर 73 कहा काफिर एक दूसरे के दोस्त हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं, तावन करते हैं, काम आते हैं, तो तुम आपस में दोस्ती क्यों नहीं लगाते हो? अगर तुमने आपस में दोस्ती ना लगाई तो फिर जमीन में बहुत बड़ा फितना बर्पा हो जाए। आज जमीन में जो फसाद है, आज जमीन में जो फितना है, उसकी वजह यही है काफिर एक दूसरे के दोस्त। अमेरिका का ईसाई, बरतानिया का ईसाई एक दूसरे के दोस्त, बल्कि वो ईसाई ये हिंदू एक दूसरे के दोस्त, अमेरिका वाले ईसाई, इस्राइल वाले यहूदी एक दूसरे के दोस्त हैं, वो रूसी कम्युनिस्ट एक दूसरे के दोस्त हैं। और ये कलमा पढ़ने वाले मुसलमान, मक्के को मदीने को मानने वाले, बैतुल्लाह को मानने वाले, कुरान को मानने वाले एक दूसरे से टकरा रहे हैं, एक दूसरे से लड़ रहे हैं। रुहमा बैनहुम, हमें एक दूसरे के लिए जान देनी चाहिए थी। फलस्तीनी रो रहे थे तो पूरे मुसलमानों को कट जाना चाहिए था, अरबों को बेदार होना चाहिए था, गैरत जाग जानी चाहिए थी, लेकिन नहीं। फलस्तीनियों पे बम बरसाए जा रहे थे, वो रो रहे थे बेचारे। तो सऊदी अरब के आलिम दीन ने उसकी गैरत जागी, उसकी जुबान से फतवा आ गया कि यहूदी जहां मिले उनको मार दो, क्योंकि उन्होंने जुल्म बड़ा किया है, उन्होंने ज्यादती बड़ी की है। जहां यहूदी मिलते हैं उनको मारो। आयस बिन अब्दुल्लाह करनी ने फतवा दिया, और खादमुल हरमैन जिसको कहा जाता है, और मेरे मुहतरम दोस्तों, उन्होंने फौरन उस आलिम दीन को जेल के अंदर बंद किया। पोप आए तो ये अब्दुल्ला उसके गले में हार डाल दे, हार के साथ सलीब डाले। पादरियों से मेल मिलाप, ये रहमान के बंदे नहीं, ये शैतान के बंदे हैं। अपनों को पाबंदे सलासिल करने वाले, अपनों को जकड़ने वाले। चाहिए ये था पूरे सऊदी अरब के सब लोग जाग जाते, बैतुल्लाह से फतवा आता। पाकिस्तान में तो सुदैस आ गया था परवेज मुशर्रफ की हिमायत के लिए, और वहां से फतवा जारी ने किया कि पूरी दुनिया के मुसलमानों जाग जाओ, फलस्तीनियों की मदद करो। ना कोई मदीने का मुफ्ती, ना कोई मक्के का मुफ्ती, ना कोई रियाज का मुफ्ती, कोई नहीं जागा। क्या है ये मोहब्बत, क्या है? रुहमा बैनहुम, आपस में रहीम करीम, दोस्तियां लगाने वाले, प्यार आपस में करने वाले, एक दूसरे के लिए जानें पेश करने वाले, ये सहाबा कराम थे। मदीने का दिफा करने वाले, मदीने का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले, मदीने की हिफाजत करने वाले, अल्लाह के रसूल इस्लाम के आगे पीछे रहने वाले। सहाबा कराम जख्मी हैं तो जख्मियों को अपने कांधों पे उठाने वाले। सहाबा कराम मक्के से मदीने हिजरत करके चले जाते, हिजरत करके मदीने पहुंचे तो मक्के वालों ने पीछे से कासिद भेजा, हम मक्के वाले तुम्हें पैगाम देते हैं। किनको? मदीने के अंसार को, यसरब के बशिंदों को। अंसार औस खजरज को पैगाम भेजा मक्के वालों ने, अबू जहल ने, उतबा शैबा वलीद ने, कि बाज आ जाओ, इनका साथ ना दो, वरना तुम्हारे ऊपर भी हम चढ़ाई कर देंगे, तुम्हारे शहर की ईंट से ईंट बजा देंगे। आगे से मदीने वालों ने कहा आओ आओ, खुशी से आओ, हम भी तुमसे टकराना चाहते हैं। जिनको हमने अपने यहां पनाह दी है, हम उनका बाल बिंगा नहीं होने देंगे, हम उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचे। इस दौर के अंदर ये मिसाल तालिबान ने पेश की है। इस दौर के अंदर मिसाल अफगानिस्तान के मुल्ला उमर ने पेश की। कहा मुजाहिदो और अरब के शेरों और रहमान के बंदो, कहीं सोचना भी नहीं कि किसी मौके पे हम तुमसे बेवफाई करेंगे। अल्लाह की कसम, पहाड़ रेजा रेजा हो जाए, जंगलों के अंदर भी हमारे लिए कोई जगह न रहे, मगर हम आखिरी दम तक, आखिरी सांस तक तुम्हारी हिफाजत। टक्कर ली है अमेरिका से। कहा पाकिस्तान के जर्नलों ने पागल हो गए हैं तालिबान, अरबों की खातर, उसामा की खातर इतनी बड़ी कुर्बानी पेश कर दी, हुकूमतें कुर्बान कर दी। ये है इस्लाम। एक हदीस मुल्ला उमर ने अपनी शूरा को पेश की थी, जब तालिबान की शूरा ने कहा था उसामा को बस इतना कहो कि हमारे मुल्क से निकल जाए। मुल्ला उमर ने पूरी शूरा के करारदाद का बाइकाट कर दिया। कहा अल्लाह के नबी का फरमान है, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम ला यज़लिमुहु व ला युस्लिमुहु। बुखारी मुस्लिम की हदीस है। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं, मुसलमान मुसलमान का भाई है, उस पर जुल्म नहीं करता और कभी मुसलमान को काफिरों के हवाले नहीं करता है। आज तक डटे हुए, आज तक कुर्बानियां पेश कर रहे हैं,
آج تک جانے نشاور کر رہے ہیں اور سودے کرنے والے، کمپرومائز کرنے والے ذلیل ہو رہے ہیں دنیا کے اندر۔ پاکستان والے کبھی زرداری کو دیکھتے ہیں، کبھی پرویز مشرف کو، کبھی کوئی آتا ہے ظالم، کبھی کوئی آتا ہے ظالم، کبھی کچھ کرتے ہیں کبھی کچھ۔ غدار ہی ہمیں ملے ہوئے سزا مل رہی ہے، ہمیں ایمان والوں سے بے وفائی۔ رحماء بینہم، نبی علیہ السلام کا فرمان صحابہ نے سنا تھا۔ عن جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من لا يرحم الناس لا يرحمه اللہ ومن لا يغفر لا يغفر له۔ رواہ الامام احمد فی مسند۔ جریر بن عبداللہ روایت کرتے ہیں، مسند احمد کی حدیث ہے، آپ علیہ السلام نے فرمایا جو لوگوں پہ رحم نہیں کرتا اس پہ رب بھی رحم نہیں۔ ومن لا یغفر، جو اپنے بھائیوں کو معاف نہیں کرتا اور رب بھی اس کو معاف نہیں کرتا۔ کتنی پیاری حدیث ہے، اپنوں کے لیے نرم، اپنوں کے لیے شفیق، اپنوں کے لیے کریم، اپنوں کے لیے مہربان، اور کافروں کے مقابلے میں شدید ہونا چاہیے تھا۔ آج ہمارے ہاں الٹی گنگا بہ رہی۔ صحابہ کے ذہن میں وہ بات ہوگی، کاش ہم اس حدیث کو نمونہ بنا لیں۔ بنی اسرائیل کا واقعہ، بخاری کی حدیث، کہا ایک بلی، ایک عورت نے ایک بلی کو بھوکا مارا تھا، کھانا نہیں کھلایا، پانی نہیں پلایا، بھوکا مار دیا، بند کر دیا۔ اس ایک بلی کو مارنے کی وجہ سے وہ عورت جہنم کے اندر چلی۔ تو کیا عرب کے شہزادوں کی اتنی قدر و قیمت بھی نہیں ہے؟ خالد شیخ کی، ابو زبیدہ کی، رمزی شیبہ کی اتنی وقت بھی نہیں، بلی مرے تو رب جہنم میں دیکھ دے۔ اور ظالموں، کتنے تم نے مجاہد شہید کروائے، کتنے کافروں کے ہاتھوں بیچے تم نے، کیا تمہارا ہے بندوبست؟ رب کو کیا جواب پیش؟ بلی بھوکا مرتی ہے تو اللہ پوچھتا ہے، اور کتنے بیچارے سردیوں کے موسم میں ہمارے بھائی فلسطینی بھوکے، کتنے بھوکے مر رہے ہیں۔ اور یہ سعودی عرب والے غدار دھوکے باز ہے۔ سعودی عرب کا مدد اکٹھی کریں گے، لوگ پہلے ہی بڑے سخی ہیں وہاں کے، بڑا مال دیں گے، بڑا مال دیں گے۔ کن کے لیے ہو رہا ہے جی؟ مجاہدوں کے لیے ہو رہا ہے۔ پورا سعودی عرب مال کے ڈھیر لگا دے گا، اور سعودی گورنمنٹ بعد میں وہ سارا مال غدار محمود عباس کو دے دے گی، حماس والوں کو نہیں۔ میں وہاں تھا، سعودی عرب کے اندر چچنیا کے لیے چندہ اکٹھا ہوا، مال اکٹھا ہوا، دولت اکٹھی ہوئی، لوگوں نے اپنی پجاروں گاڑیاں دے دی، لوگوں نے اپنے سب کچھ دے دیا کہ دے دو چچنیا والوں کے لیے۔ وہ بیچارے بڑے پریشان ہیں۔ سارا مال اکٹھا ہوا، سعودی گورنمنٹ نے سارا مال روس کی ایجنٹ منافق حکومت کے حوالے دے دیا، خطاب کو نہیں دیا، ولید کو نہیں۔ اور میرے محترم دوستو، یہ دھوکے باز حکمران ہے، اسلام کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ اللہ کی قسم، اگر یہ لوگ رستے میں رکاوٹ نہ بنتے تو مجاہد کب تک واشنگٹن پہنچ چکے ہوتے، کب تک نیو یارک پہنچ چکے ہوتے، وائٹ ہاؤس پہنچ چکے ہوتے۔ ان کی رفتار کو سست کرتے ہیں تو یہ منافق حکمران کرتے ہیں۔ رحماء بینہم، صحابہ کو یہ حدیث بھی یاد ہوگی۔ ایک عورت نے، وہ چاہے گناہگار تھی، ایک عورت نے کتے کو پانی پلایا تھا تو وہ جنت میں چلی گئی تھی۔ کتے کو پانی پلانے والی جنت میں جائے، یہ تو ہمارے بھائی ہیں، یہ تو انسان ہے، یہ تو عقیدہ توحید کے مالک ہے، یہ تو مسلمان ہیں، جانیں پیش کرنے والے۔ کتے کے لیے پانی، جانوروں کے لیے پروٹوکول، اسلام آباد کے حوالوں کے لیے پولیس آگے پیچھے گھومتی ہے اور ان کو تحفظ دیا جاتا ہے، اور مجاہدین کو ڈھونڈا جاتا ہے، تلاش کیا جاتا ہے۔ یہ کون سا اسلام ہے؟ صحابہ کرام رحماء بینہم، رحیم کریم، قربانیاں پیش کرنے والے، اپنا سب کچھ اپنے ساتھیوں کے لیے داؤ پہ لگا دینے۔ نبی علیہ السلام کا فرمان، المسلم اخو المسلم لا یظلمہ ولا یسلمہ ولا یشتمہ ولا یحقرہ۔ مسلمان کا بھائی ہے، اس کو ذلیل نہیں کرتا، اس کو رسوا نہیں کرتا، اس کو پریشان نہیں کرتا۔ کہا